उर्दू इन्फो टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोहसिन रज़ा और आज मैं आपको हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के असा मुबारक के बारे में तफसीलन बताने वाला हूं और साथ ही साथ इस वीडियो में मैं आपको हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के असा मुबारक के मौजज़ात के 3 वाक़यात सुनाने वाला हूं। आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और नए आने वाले दोस्त हमारे चैनल उर्दू इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वो मुक़द्दस लाठी है जिसको असाए मूसा कहते हैं। इसके ज़रिए आपके बहुत से उन मौजज़ात का ज़ुहूर हुआ जिनको कुरान मजीद ने मुख्तलिफ उन्वानों के साथ बार बार बयान फरमाया है। ये लाठी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के कद के बराबर 10 हाथ लंबी थी और इसके सर पर 2 शाखें थीं जो रात में मिशल की तरह रोशन हो जाया करती थीं। ये जन्नत के दरख्त पीलू की लकड़ी से बनाई गई थी और इसको हजरत आदम अलैहिस्सलाम बहिश्त से अपने साथ लाए थे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बाद ये मुक़द्दस असा हजरात अंबिया कराम को यके बाद दीगरे बतौर मिरास मिलता रहा, यहाँ तक कि हजरत शुएब अलैहिस्सलाम को मिला जो कौम मदैन के नबी थे। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र से हिजरत फरमाकर मदैन तशरीफ ले गए और हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने अपनी साहबजादी हजरत बीबी सुफरा रजी अल्लाह ताला अन्हा से आपका निकाह फरमा दिया और आप 10 बरस तक हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की खिदमत में रहकर आपकी बकरियां चराते रहे। उस वक्त हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने हुक्म खुदाबंदी के मुताबिक आपको ये मुक़द्दस असा अता फरमाया। फिर जब आप अपनी ज़ौजा मोहतरमा को साथ लेकर मदैन से मिस्र अपने वतन के लिए रवाना हुए और वादी मुक़द्दस मुकाम तब्वा में पहुंचे तो अल्लाह ताला ने अपनी तजल्ली से आपको सरफराज फरमाकर मनसबे रिसालत के शर्फ से सर बुलंद फरमाया। उस वक्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपसे जिस तरह कलाम फरमाया, कुरान मजीद ने उसको इस तरह बयान फरमाया कि और ये तेरे दाहिने हाथ में क्या है ए मूसा? अर्ज की, ये मेरा असा है, मैं इस पर तकिया लगाता हूँ और इससे अपनी बकरियों पर पत्ते झाड़ता हूँ और मेरे इसमें और काम हैं। और कामों की तफसीर अलामा कराम ने कुछ यूं बयान की है, इसको हाथ में लेकर इसके सहारे चलना, इससे बातचीत करके दिल बहलाना, दिन में उसका दरख्त बनकर आप पर साया करना, रात में इसकी दोनों शाखों का रोशन होकर आपको रोशनी देना, इससे दुश्मनों, दरिंदों और सांपों, बिच्छुओं को मारना, कुएं से पानी भरने के वक्त इसका रस्सी बन जाना और इसकी दोनों शाखों का डोल बन जाना, बवक्ते जरूरत इसका दरख्त बनकर हस्बे ख्वाहिश फल पैदा करना, इसको जमीन में गाड़ देने से पानी निकल पड़ना वगैरह। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम इस मुक़द्दस असा से ये तमाम काम निकालते रहे, मगर जब आप फिरौन के दरबार में हिदायत फरमाने की गरज से तशरीफ ले गए और उसने आपको जादूगर कहकर झुटलाया तो आपके इस असा के जरिए बड़े बड़े मौजज़ात का ज़ुहूर शुरू हो गया, जिनमें से 3 मौजज़ात का तज़किरा कुरान मजीद ने बार बार फरमाया। जिनमें इस असा का अज़दहा बन जाने वाला वाक़या कुछ यूं है कि फिरौन ने एक मेला लगवाया और अपनी पूरी सल्तनत के जादूगरों को जमा करके हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को शिकस्त देने के लिए मुकाबला पर लगा दिया। और इस मेला के अज़दहाम में जहां लाखों इंसानों का मजमा था, एक तरफ जादूगरों का हजूम अपनी जादूगरी का सामान लेकर जमा हो गया और उन जादूगरों की फौज के मुकाबले में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तन्हा डट गए। जादूगरों ने फिरौन की इज्जत की कसम खाकर अपने जादू की लाठियों और रस्सियों को फेंका तो एकदम वो लाठियां और रस्सियां सांप बनकर पूरे मैदान में हर तरफ फुनकारें मारकर दौड़ने लगी और पूरा मजमा खौफो हिरास में बदहवास होकर इधर उधर भागने लगा। और फिरौन और उसके तमाम जादूगर इस करतब को दिखाकर अपनी फतह के घमंड और गुरूर के नशा में बदमस्त हो गए और जोशे शादमानी से तालियां बजा बजा कर अपनी मुसरत का इजहार करने लगे कि इतने में नागहां हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने खुदा के हुक्म से अपनी मुक़द्दस लाठी को इन सांपों के हुजूम में डाल दिया तो ये लाठी एक बहुत बड़ा और निहायत हैबतनाक अज़दहा बनकर जादूगरों के तमाम सांपों को निगल गया। ये मौजज़ा देखकर तमाम जादूगर अपनी शिकस्त का एतराफ करते हुए सजदा में गिर पड़े और बाआवाज़े बुलंद ये ऐलान करना शुरू कर दिया कि हम सब हारून और मूसा अलैहिस्सलाम के रब पर ईमान लाए।
پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے عصے کا دوسرا واقعہ کہ آپ کے عصا مارنے سے چشمے جاری ہو گئے۔ بنی اسرائیل کا اصل وطن ملک شام تھا، لیکن حضرت یوسف علیہ السلام کے دور حکومت میں یہ لوگ مصر میں آ کر آباد ہو گئے اور ملک شام پر قوم عمالقہ کا تسلط اور قبضہ ہو گیا، جو بدترین قسم کے کفار تھے۔ جب فرعون دریائے نیل میں غرق ہو گیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے خطرات سے اطمینان ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ قوم عمالقہ سے جہاد کر کے ملک شام کو ان کے قبضہ اور تسلط سے آزاد کرائیں۔ چنانچہ اب 6 لاکھ بنی اسرائیل کی فوج لے کر جہاد کے لیے روانہ ہو گئے، مگر ملک شام کی حدود میں پہنچ کر بنی اسرائیل پر قوم عمالقہ کا ایسا خوف سوار ہو گیا کہ بنی اسرائیل ہمت ہار گئے اور جہاد سے منہ پھیر لیا۔ اس نافرمانی پر اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو یہ سزا دی کہ یہ لوگ 40 برس تک میدان تیہ میں بھٹکتے اور گھومتے پھرتے اور اس میدان سے باہر نہ نکل سکے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی ان لوگوں کے ساتھ میدان تیہ میں تشریف فرما تھے۔ جب بنی اسرائیل اس بے آب و گیا میدان میں بھوک و پیاس کی شدت سے بے قرار ہو گئے تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا سے ان لوگوں کے کھانے کے لیے من و سلوہ آسمان سے اتارا۔ من شہد کی طرح ایک قسم کا حلوہ تھا اور سلوہ بھنی ہوئی بٹیریں تھیں۔ کھانے کے بعد جب یہ لوگ پیاس سے بےتاب ہونے لگے اور پانی مانگنے لگے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پتھر پر اپنا عصا مار دیا تو اس پتھر میں 12 چشمے پھوٹ کر بہنے لگے اور بنی اسرائیل کے 12 خاندان اپنے اپنے ایک چشمے سے پانی لے کر خود بھی پینے لگے اور اپنے جانوروں کو بھی پلانے لگے اور پورے 40 برس تک یہ سلسلہ جاری رہا۔ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ تھا جو عصا اور پتھر کے ذریعے ظہور میں آیا۔ قرآن مجید میں بھی اس واقعہ کا ارشاد ہوتا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے عصا مبارک کا اس ویڈیو میں تیسرا اور آخری واقعہ سنانا چاہوں گا۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دریا میں عصا مارا تو دریا پھٹ گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک مدت دراز تک فرعون کو ہدایت فرماتے رہے اور آیات و معجزات دکھاتے رہے، مگر اس نے حق کو قبول نہیں کیا، بلکہ اور زیادہ اس کی شرارت و سرکشی بڑھتی رہی، اور بنی اسرائیل نے چونکہ اس کی خدائی کو تسلیم نہیں کیا اس لیے اس نے ان مومنین کو بہت زیادہ ظلم و ستم کا نشانہ بنایا۔ اس دوران ایک دم حضرت موسیٰ علیہ السلام پر وحی اتری کہ آپ اپنی قوم بنی اسرائیل کو اپنے ساتھ لے کر رات میں مصر سے ہجرت کر جائیں۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو ہمراہ لے کر رات میں مصر سے روانہ ہو گئے۔ جب فرعون کو پتا چلا تو وہ بھی اپنے لشکروں کو ساتھ لے کر بنی اسرائیل کی گرفتاری کے لیے چل پڑا۔ جب دونوں لشکر ایک دوسرے کے قریب ہو گئے تو بنی اسرائیل فرعون کے خوف سے چیخ پڑے کہ اب تو ہم فرعون کے ہاتھوں گرفتار ہو جائیں گے، اور بنی اسرائیل کی حالت بہت نازک ہو گئی کیونکہ ان کے پیچھے فرعون کا خونخوار لشکر اور آگے موجیں مارتا ہوا دریا تھا۔ اس پریشانی کے عالم میں حضرت موسیٰ علیہ السلام مطمئن تھے اور بنی اسرائیل کو تسلی دے رہے تھے۔ جب دریا کے پاس پہنچ گئے تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم فرمایا کہ تم اپنی لاٹھی دریا پر مار دو۔ چنانچہ جوں ہی آپ نے دریا پر لاٹھی ماری تو فوراً ہی دریا میں 12 سڑکیں بن گئیں اور بنی اسرائیل ان سڑکوں پر چل کر سلامتی کے ساتھ دریا سے پار نکل گئے۔ فرعون جب دریا کے پاس پہنچا اور اس نے دریا کی سڑکوں کو دیکھا تو وہ بھی اپنے لشکروں کے ساتھ ان سڑکوں پر چل پڑا، مگر جب فرعون اور اس کا لشکر دریا کے بیچ میں پہنچا تو اچانک دریا موجیں مارنے لگا اور سب سڑکیں ختم ہو گئیں اور فرعون اپنے لشکروں سمیت دریا میں غرق ہو گیا۔ اس واقعہ کا بیان بھی قرآن مجید میں موجود ہے۔ یہ ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی مقدس لاٹھی کے ذریعے ظاہر ہونے والے وہ تینوں عظیم الشان معجزات جن کو قرآن کریم نے مختلف الفاظ اور متعدد عنوانوں کے ساتھ بار بار بیان فرما کر لوگوں کے لیے عبرت اور ہدایت کا سامان بنا دیا۔ دوستو، اگر آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ، فیس بک وغیرہ پر شیئر کیجیے، اور نئے آنے والے دوست ہمارے چینل اردو انفو ٹی وی کو سبسکرائب کر کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو پریس کر کے آل نوٹیفیکیشنز آن کر لیجیے۔ اپنے دوست محسن رضا کو اجازت دیجیے۔ اللہ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو۔ اللہ نگہبان۔